अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे। और बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर का फतह न इकदाम। अब तक जो कुछ अर्ज़ किया गया है उसका ताल्लुकात आकाए दो जहां सरूर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के साथ। लेकिन जब कफ़ार की चीज़ दस्तियों ने आपको हिजरत के लिए मजबूर कर दिया और हिजरत के बाद भी कफ़ार अपनी बिजली शरारत से बाज न आए तो हुजूर ने अपने कमज़ोर साथियों की जान और उनके माल की हिफाजत के लिए तलवार उठाई। दुनिया महू हैरत हो गई और आज तमाम दुनिया के तलवार चलाने वालों में जो दर्ज आपको हासिल है वो किसी को नहीं है। तलवार किसी का अगरचा सबसे बड़ा मुकद्दस तो यही था कि कमज़ोर मुसलमान के जान व माल को कफ़ार की लूट मार से बचाया जाए। लेकिन उसके साथ यह गर्ज भी थी कि मज़हब की हक़ानियत और सदाकत को उन लोगों पर ज़ाहिर कर दिया जाए जिनके नज़दीक किसी मज़हब की हक़ानियत के लिए सिर्फ़ एक ही दलील हो सकती है और वो ये है उसकी मज़हब का बाकी फतूहात कसीरा का मालिक हो। और जब कोई शख्स उसका मुकाबला करे तो शिकस्त खाकर भाग जाए, अगरचा जंग में गालिब और मगलूब होने को ताल्लुक हक व बातिल से कुछ भी नहीं है। लेकिन कफ़ार अरब की उस जहालत का क्या इलाज किया जाए कि उन्हें बदखूतों ने मादी ताकत को भी मज़हब की हक़ानियत के लिए मुआर बना रखा था। यही वजह थी कि फ़तह मक्के के बाद जिस कदर अरब के लोग ने इस्लाम कबूल किया और फौजियों की फ़ौज कफ़ार की इस्लामी में दाखिल हुए उससे पेशतर उस कदर कसरत से इस्लाम की कबूलियत के लिए लोग के दिलों में मिलान न हुआ। गोया मक्का का फतह हो जाना कफ़ार के नज़दीक इस्लाम हक़ानियत के लिए बहुत परेशान था। चुनांचे कफ़ार के नज़दीक आम फतूहात का असूल भी ताज़ेदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हक़ानियत के लिए अपील था। इसीलिए भी तलवार उठाई गई ताकि उनके कमालात का इज़हार कर दिया जाए जो आकाए दो जहां की ज़मासाफ़ात ज़िंदगी में कदर के वदीअत किए थे। रसूल अकरम की खसूसियत। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बावजूद उसके के इंतहाई मजबूरी की हालत में मदाफ़आनह
پالیسی اختیار کی تھی، لیکن پھر بھی کم بیس 10 سال کی مدت میں آپ کو تقریباً 29 ایسی جن سے مقابلہ کرنا پڑا، جن میں خود سرکار کو کثرت کی نوبت آئی۔ اس کی تعداد سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کفار کس قدر رائرسانی کے در پہ تھے۔ جس شخص کو 10 سال میں مطوعات 30 بار دشمنوں کے آزمائش ہونے کی نوبت آئی، اور پھر بھی اس کے لیے عزم و استقلال میں ذرا بھی فرق نہ آئی۔ اس کی حکمت و شجاعت، دلیری اور بہادری کی جس قدر تعریف کی جائے کم ہے۔ دنیا کی بڑی بڑی جنگوں قوموں کے کارنامے ہمارے سامنے، بڑے بڑے بہادری کی تاریخ، زندگی کے افسانے بھی ہمیں معلوم ہیں، لیکن ہمارے نزدیک ایک بہادری بھی ہے۔ آج تک ایسا نہیں گزرا جیسے ہر چوتھے مہینے کو لڑائی لڑنی پڑی ہو، پھر بھی اس کی ہمت اور بہادری کی لغزش نہ آئی ہو۔ غزوات کی تعداد۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زمانہ جنگ میں حسب ذیل مواقع پر لشکر کشی کی نوبت آئی۔ یہ موقع ہے کہ جن میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خود کسی نہ کسی شخصیت سے سیرت ہونے کی ضرورت واقع ہوتی ہے۔ اگرچہ عضدہ موتہ میں تھوڑی دور تک مشایعت فرمائی سرایہ ان کے علاوہ ہیں، ہم نے اس غزوات کی تعداد پوری 20 لکھی ہے۔ اگرچہ مورخین نے صرف 87 ہی پر اکتفا کیا ہے، اور اس کی وجہ محض یہ ہے کہ بعض غزوہ کا مفہوم عام کر دیا ہے، اور بعض کے نزدیک چند قبولیت کے باعث غزوہ کا مفہوم خاص ہو گیا ہے۔ چنانچہ بعض نے غزوہ موتہ امرۃ القضاء فتح مکہ کو اس فہرست سے علیحدہ کر دیا۔ اگرچہ تمام غزوات میں سے جنگ کی نوبت صرف 9 غزوات میں آئی، جو حسب ذیل بدر، احمد، ربیع الاوّل، خاند، فریضہ، خیبر، مکہ، حنین، طائف، باقی غزوات میں تو مقابلہ بھی نوبت نہیں آتی ہے، یا دشمن سے صلح ہو گئی یا دشمن پہلے سے ہی بھاگ گیا۔ ہر
ہر حال جہاں قتل و قتال کی نوبت آئی وہ صرف مرض کو رہا بلا ناموافق ہے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، فالو بھی کر دیجیے گا، ایسی ویڈیو آپ کے پاس آتی رہے گی۔ سرکار کی فاتحانہ ساؤنڈ میں کل سناؤں گی۔